अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं आपकी टीचर अमारा बात कर रही हूँ। गूगल ऑनलाइन क्लासेस में मैं आपको खुशामदीद कहती हूँ। आज हम फूल किताब में से नज़म मेरा बकरा सफ़ा नंबर 58 की पढ़ाई करेंगे। आप सब फूल किताब खोलें। नज़म की पढ़ाई से पहले मैं आपसे पूछूंगी कि क्या आप जानते हैं कि हम कौन कौन से जानवरों की कुर्बानी करते हैं? जी हाँ, हम गाय, बैल, ऊँट, बकरा, दुम्बा, भेड़, हम इन सब की कुर्बानी करते हैं। अब आप सब सफ़ा नंबर 58 खोलें। नज़म का नाम है मेरा बकरा। दुराने पढ़ाई आप सब अपने हाथ में पेंसिल रखेंगे। जो मुश्किल अल्फाज मैं बताऊंगी आप उसके नीचे लकीर खींचकर ऊपर मायने लिखेंगे और उन अल्फाज को अच्छी तरह याद करेंगे। अब्बू ईद पर बकरा लाए, सभी इसको देखने आए। खाल पर अपने मेहंदी लगाए, खाल के नीचे लकीर खींचे, ऊपर मायने लिखे इंसान या जानवर के जिस्म की जिल्द। प्यारे बच्चों, आपकी आसानी के लिए मैंने यहाँ पर अल्फाज के मायने लिखे हैं। खाल, इंसान या जानवर के जिस्म की जिल्द। खाल पर अपने मेहंदी लगाए, पैरों में पायल सजाए, पैरों के नीचे लकीर खींचे, ऊपर मायने लिखे पाँव, पैरों, पाँव, यानी पैरों में अपने पायल सजाए यानी पाँव में पहनने वाला जेवर। पायल कहते हैं जेवर को जो पाँव में पहना जाता है। मैं करता जाए, देखे मुझे तो चुप हो जाए। चारा, चारा के नीचे लकीर खींचे, ऊपर उसका मायने लिखें घास, चारा घास। चारा अपना खूब चबाए, सर अपना वो हिलाता जाए। कोई इसे चारा खिलाए, कोई इसे बाहर टहलाए। टहलाए के नीचे लकीर खींचे, उसके ऊपर उसका मायने लिखें आहिस्ता आहिस्ता चलाना। यहाँ पर मैंने आपकी आसानी के लिए लिखा, उसका मायने लिखा है टहलाए आहिस्ता चलाना। जैसे बच्चे कुर्बानी के जानवरों को सैर करवाते हैं, आहिस्ता आहिस्ता चलाते हैं। सोच रहा हूँ ईद कब आए, फिर हम खाएं कलेजी पाए। अगला सफ़ा। आई ईद, आया कसाई, कसाई के नीचे लकीर खींचे, ऊपर मायने लिखें जानवर ज़िबा करने वाला। कसाई, जानवर ज़िबा करने वाला। सुबह सुबह की इसकी कटाई, कटाई के नीचे लकीर खींचे, ऊपर लिखें काटना, यानी जानवर ज़िबा करना। कटाई, काटना। खत्म हुआ काम, उठाई चटाई, चटाई के नीचे लकीर खींचे, ऊपर मायने लिखे घास या खजूर के पत्तों का फर्श, घास या खजूर के पत्तों का फर्श। प्यारे बच्चों, आपने देखा होगा ना कि जब कसाई गोश्त बना रहा होता है, कुर्बानी कर रहा होता है, तो उसके नीचे एक चटाई बिछी होती है, तो हम उसको क्या कहेंगे? चटाई, घास या खजूर के पत्तों का फर्श। खत्म हुआ काम, उठाई चटाई, जल्दी से कर दी सफाई। अम्मी ने फिर यखनी चढ़ाई, बनाया पुलाव कलेजी पकाए। कुर्बानी के बाद अम्मी ने मज़े मज़े के खाने बनाए। खाना खाने बैठे जब, याद बहुत बकरे की आई। यहाँ पर सबको अपने बकरे की बहुत याद आ रही है और ऐसे होता है कि जब हम कुर्बानी कर लेते हैं तो बच्चों को अपने कुर्बानी का जानवर बहुत याद आता है, वो उदास हो जाते हैं। नज़म की पढ़ाई के बाद प्यारे बच्चों, मैं आपसे कहूँगी ज़रा सोचिए, खाने की मेज़ पर सब उदास क्यों बैठे हैं? अपना ज़हन लड़ाइए और इसका जवाब सोचिए। इसके बाद हम नज़म में से हम आवाज़ अल्फाज के गिर्द दायरा लगाएंगे। हम आवाज़ अल्फाज हम अपनी जमात में पहले भी कर चुके हैं, लेकिन मैं फिर आपके सामने इसको दोहराऊंगी। हम आवाज़ अल्फाज जो बोलने में मिलते जुलते हों और उनका आखिरी हर्फ एक ही होता है, जैसे बाल, जाल, माल। प्यारे बच्चों, आप देखें इसका आखिरी हर्फ, तीनों का आखिरी हर्फ लाम है। इसी तरह कान, पान, जान, इनका आखिरी हर्फ नून साकिन है और ये सारे अल्फाज बोलने में और सुनने में मिलते जुलते हैं, जैसे बाल, जाल, माल, कान, पान, जान। इसको मद्देनज़र रखते हुए हम अपनी नज़म में से हम आवाज़ अल्फाज के गिर्द दायरा लगाएंगे। आप सब अपने हाथ में पेंसिल रखेंगे और मेरे साथ दायरा लगाएंगे। अब्बू ईद पर बकरा लाए, सभी इसको देखने आए। खाल पर अपने मेहंदी लगाए, पैरों में पायल सजाए। प्यारे बच्चों, अब आप इसमें लाए, आए, लगाए और सजाए, देखें ये सारे लफ्ज़ बोलने में और सुनने में मिलते जुलते हैं और इनके आखिर में क्या आ रहा है? बरिए आ रहा है, हमजा बरिए इन सब के आखिर में आ रहा है। आप इन सब के गिर्द दायरा लगाएंगे। मैं करता जाए, जाए के गिर्द दायरा लगाएं। चारा अपना खूब चबाए, चबाए के गिर्द दायरा लगाएं। सर अपना वो हिलाता जाए, जाए के गिर्द भी आप दायरा लगा लें। कोई इसे चारा खिलाए, कोई इसे बाहर टहलाए, खिलाए और टहलाए के गिर्द दायरा लगाएं और देखें
کہ یہ بولنے میں ملتے جلتے ہیں اور ان کے آخر میں حمزہ بریے آ رہا ہے۔ سوچ رہا ہوں عید کب آئے پھر ہم کھائیں کلیجی پائے۔ دیکھیں ان کے آخر کا بھی حرف ایک ہی ہے، حمزہ بریے، اور یہ بولنے میں اور سننے میں ملتے جلتے ہیں۔ پیارے بچوں، جنہوں نے دائرہ نہیں لگایا ہے وہ یہاں سے دیکھ کر ہم آواز الفاظ کے گرد دائرہ لگائیں۔ میں دوبارہ دہرانے لگی ہوں۔ ہم آواز الفاظ لائے، آئے، لگائے، سجائے، جائے، چبائے، کھلائے، پائے، ٹہلائے۔ اگلا صفحہ۔ اب ہم دیکھتے ہیں اس صفحے پر کون کون سے ہم آواز الفاظ ہیں۔ میرے ساتھ دائرہ لگائیں۔ آئی عید، آیا کسائی، صبح صبح کی اس کی کٹائی۔ کسائی اور کٹائی کے گرد دائرہ لگائیں اور اس کے آخر میں دیکھیں حمزہ چھوٹیے آ رہا ہے اور یہ بولنے میں اور سننے میں ملتے جلتے ہیں، ایک جیسے ہیں۔ ختم ہوا کام، اٹھائی چٹائی۔ دیکھیں اٹھائی اور چٹائی کے آخر میں بھی حمزہ چھوٹیے آ رہا ہے اور یہ بولنے میں ملتے جلتے ہیں۔ جلدی سے کر دی صفائی، صفائی کے گرد دائرہ لگے گا۔ امی نے پھر یخنی چڑھائی، چڑھائی کے گرد دائرہ لگائیں۔ بنایا پلاؤ، کلیجی پکائی، پکائی کے گرد دائرہ لگائیں۔ کھانا کھانے بیٹھے جب، یاد بہت بکرے کی آئی، آئی کے گرد یہ دائرہ لگائیں۔ پیارے بچوں یہ دیکھیں یہ سب الفاظ ان کے آخر میں حمزہ چھوٹیے آ رہا ہے اور یہ بولنے اور سننے میں ایک جیسے ہیں، ملتے جلتے ہیں۔ جن بچوں نے دائرہ نہیں لگایا وہ یہاں سے دیکھ کر دائرہ لگائیں گے۔ ہم آواز الفاظ کسائی، کٹائی، چٹائی، اٹھائی، صفائی، چڑھائی، پکائی، آئی۔ سیکھنے کی باتیں میں آپ سے چند اہم نکات کا ذکر کروں گی۔ پیارے بچوں، ہم مسلمان سال میں 2 عیدیں مناتے ہیں۔ ان 2 تہواروں کو دین اسلام میں بہت اہمیت حاصل ہے۔ ایک عید الفطر اور دوسری عید الاضحیٰ۔ عید الفطر کو ہم میٹھی عید کہتے ہیں اور عید الاضحیٰ کو ہم عید قربان کہتے ہیں۔ عید الاضحیٰ سے ہماری اسلامی تاریخ کا ایک ایسا واقعہ وابستہ ہے جو اطاعت کی اعلیٰ مثال پیش کرتا ہے۔ قربانی کرنا سنت ابراہیمی ہے۔ اس عید کا مقصد حضرت ابراہیم اور ان کے بیٹے حضرت اسماعیل کی اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرتے ہوئے یعنی اللہ تعالیٰ کا حکم مانتے ہوئے دی جانے والی قربانی کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ پیارے بچوں، یہ واقعہ حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل سے متعلق ہے۔ حضرت ابراہیم نے خواب دیکھا جس میں انہیں کہا گیا کہ آپ اپنی سب سے قیمتی چیز یعنی اپنے بیٹے کو اللہ کی راہ میں قربان کر دیں۔ آپ نے اس خواب کا ذکر حضرت اسماعیل سے کیا، اپنے بیٹے سے کیا۔ حضرت اسماعیل نے کہا کہ آپ اللہ کے حکم کی اطاعت کریں۔ جب حضرت ابراہیم نے اپنے بیٹے کو اللہ کی راہ میں قربان کرنے کی کوشش کی تو اللہ کی طرف سے حکم ہوا کہ اے ابراہیم، آپ نے اپنا خواب سچ کر دکھایا، اب آپ اپنے بیٹے کے بدلے یہ مینڈھا یعنی دمبا ذبح کریں۔ اس طرح قربانی کی رسم کا آغاز ہوا۔ یہی وجہ ہے کہ اس عظیم قربانی کی یاد تازہ کرتے ہوئے مسلمانوں پر عید الاضحیٰ کے موقع پر قربانی دینا سنت ابراہیمی قرار دیا گیا ہے۔ پیارے بچوں، آپ قربانی کے وقت غریب لوگوں کا خاص خیال رکھیں۔ قربانی کے گوشت کے 3 حصے کرنے کا حکم ہوا ہے۔ ایک آپ اپنے لیے رکھیں، دوسرا رشتہ داروں کے لیے اور تیسرا غریب لوگوں کے لیے۔ پیارے بچوں، قربانی کے جانوروں کو تنگ نہیں کرنا چاہیے، ان کی خدمت کرنی چاہیے، انہیں ان کے وقت پر چارہ ڈالیں اور پانی دیں، اور عید پر پھر قربانی کے بعد مزے کے کھانے بنا کر خود بھی کھائیں اور سب کی دعوت بھی کریں۔ اور سب سے اہم بات جو میں آپ کو بتاتی چلوں، آپ کو اس بات کا بہت خاص خیال رکھنا چاہیے کہ ہمیں جگہ جگہ گندگی نہیں پھیلانی چاہیے کیونکہ صفائی نصف ایمان ہے۔ اس کے بعد نوٹ بک پر کام۔ نوٹ بک پر سوالوں کے جواب تحریر کریں۔ سوال نمبر 1 ہے ابو کیا لے کر آئے تھے؟ نوٹ بک پر پہلے آپ سوال لکھیں گے، پھر آپ نظم کی پڑھائی کے بعد اس کا جواب لکھیں گے۔ سوال نمبر 2 ہے امی نے عید پر کیا کیا پکایا؟ سوال لکھیں گے، پھر جواب لکھیں گے۔ پیارے بچوں، اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہوں گی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔